Dear students, Assalamu alaikum. This is Tahir Raza, a very humble person. And I have been given a very good opportunity by my institution to tell you people that how you can make a very effective effort to know that what you are going to do right in your FSC Part 1 English, Language and Literature. सबसे पहले इस वक्त मैं आप लोगों के एक सवाल जहन में क्रिएट करना चाहता हूँ. अब तक जो आपने इंग्लिश लैंग्वेज को पढ़ा है मैट्रिक लेवल तक, और उसके बाद अब आप एफएससी में जो डील करने जा रहे हैं उसमें क्या क्या तब्दीलियाँ हैं और उसका वे क्या है और कैसे आपने लैंग्वेज को, उसकी मेथडोलॉजी को और उसके एक स्ट्रक्चर को फॉलो करना है. चूँकि 10th लेवल तक मेरा बेटा हमारे सामने बहुत सारे मसाइल होते हैं जिनको हम इग्नोर करते जाते हैं, और वहाँ पर हमारे पास जो डेटा है लैंग्वेज का, जो हमें पढ़ाया जाता है, जो हमें पढ़ने के लिए दिया जाता है, दैट इज़ वेरी स्मॉल डेटा. एंड यू कैन से दैट देयर आर नो शॉर्ट स्टोरीज, देयर आर नो प्लेस एंड देयर आर नो पोएम्स. ओके, बट in FSC, it's a huge data that you have to comprehend according to the taste of English regarding FSC. 10th में आपने क्या पढ़ा? 10th में आपने लेसन्स पढ़ लिए, वो भी लेसन्स नहीं थे पूरे, वो जस्ट आर्टिकल्स थे. 1 पेज का 1.5 पेज का आपने एक आर्टिकल पढ़ लिया और उसके बाद आपने उसके शॉर्ट क्वेश्चंस रिवाइज कर लिए, तैयार कर लिए. बस ये एक छोटा सा आपका काम था जो कि आप बखूबी करते रहे और उसको क्रैमिंग करके या जैसे भी आपने अपने लेवल पे आके लैंग्वेज को सीखा समझा और आप नंबर्स जो थे वो हासिल करने की दौड़ में लगे रहे. लेकिन अब यहाँ पर हमारे पास नंबर का जो स्टाइल है वो भी चेंज हो गया है, और जो नंबर का और जो लैंग्वेज है उसका जो पैरामीटर है थ्रू आउट एफएससी के रिगार्डिंग, दैट हैज़ ऑल्सो चेंज्ड. और अब एक एफएससी के स्टूडेंट होने के नाते मुझे क्या करना है, मैंने क्या करना है, मेरा वे क्या है, मेरे सामने पड़ा क्या है और मुझे कैसे उसको डील करना है. क्या मेरे पास उतना पूरा डेटा है कि मैं अपनी उस पूरी चीज़ों को जो भी मैं अपने सामने लेकर आने चाह रहा हूँ एफएससी के रिगार्डिंग मैं उसको कंपाइल कर पाऊँगा? नहीं, वहाँ पर आपको हर्डल्स आएंगे क्योंकि लैंग्वेज का जो स्ट्रक्चर है वो टोटली डिफरेंट हो गया. कैसे? सबसे पहले मैं आपके सामने फर्स्ट ईयर में जो पेपर की तरतीब है कि हमें उस पेपर में कितने नंबर हासिल करने हैं, उन नंबर्स को कैसे लेकर चलना है, उसका मैं आपको एक ग्लिम्प्स देने जा रहा हूँ. जस्ट एक ग्लिम्प्स है उसका, एक छोटा सा ओवरव्यू है कि अगर हमारे पास 100 नंबर्स हैं तो कैसे उन 100 नंबर्स को हमने डिवाइड करना है 2 हिस्सों में. वन इज ऑब्जेक्टिव, द अदर वन इज सब्जेक्टिव. इन ऑब्जेक्टिव आई हैव 20 नंबर्स, सिनोनिम्स of 10 numbers, multiple choice 5 numbers and forms of verbs 5 numbers. ये काम आपने किया हुआ है 10th में, कोई मुश्किल नहीं है. सिर्फ आपने अभी देखना है कि अच्छा मेरा ये वे है, मैंने इसको ऐसे लेकर आगे बढ़ना है. 20 numbers उसमें से आपने साइड पे किए. Now we shall deal with the 80 numbers. 80 numbers हमने क्या करना है? I have written section 1 regarding short stories. Short stories. इसमें से आपको शॉर्ट क्वेश्चंस आएंगे. शॉर्ट क्वेश्चंस हो गए आपको 12 नंबर्स के, 6 क्वेश्चंस के आपने आंसर देने हैं, और हर सवाल जो है वो 2 नंबर का सवाल है. मतलब एवरी क्वेश्चन इज कंसिस्टेड ऑफ 2 नंबर्स. इट विल बिकम 12 नंबर्स. एंड आफ्टर दैट द ट्रांसलेशन सेगमेंट, द मोस्ट टची एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन इन द एफएससी. ये 15 नंबर का है बेटा. इस 15 में से बहुत ज़्यादा नंबर हमारे बच्चे हासिल करते हैं. इंशाल्लाह आप भी हासिल करेंगे जब हम आपको गाइड करेंगे अपने पूरे इस वे में. सेक्शन 2 है हमारे पास प्लेस का है. वी हैव 3 प्लेस इन फर्स्ट ईयर. 3 प्लेस. ये तीनों प्लेस में से शॉर्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं 10 नंबर के. 5 क्वेश्चंस के आपको आंसर देने हैं और वो करीबन बन जाते हैं 10 नंबर. इसके बाद तीसरा सेक्शन हमारे पास पोएम्स का है. पोएम्स. And this is the important section regarding its requirement. How? Short questions हैं इसमें 8 नंबर के, और एक अहम तरीन जो पहले आपने कभी भी नहीं किया,
جب آپ میٹرک میں تھے آپ نے ایک پوئم پڑھی, اس کی سمری تیار کر لی, اور اس کے بعد آپ نے نہیں دیکھا کہ اس کے ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ اور ایکسپلینیشن میں اگر ایک سٹانزا مجھے دیا جاتا ہے تو اس سٹانزا کو کیسے میں نے ریفرنس لکھنا ہے, پھر اس کا کانٹیکسٹ لکھنا ہے, پھر اس کے آگے مجھے ایکسپلینیشن دینی ہے. یہ وہ میٹر تھا جو کہ آپ نے 10th میں اور 9th میں ٹوٹلی اگنور کیا. اینڈ موسٹ آف دا اسٹوڈنٹس دے جسٹ crammed the summary, and after that they wrote that summary on the paper, and they will be inshallah in a good mood of getting numbers. How? But in FSC یہ 5 نمبر کا ریفرنس ٹو کانٹیکسٹ اینڈ ایکسپلینیشن آپ سے پوچھا جائے گا آپ کے پیپر میں. قریباً یہاں پہ ہم اپنے اے پیپر کو ڈیل کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد اب ہمارے پاس آ جاتا ہے ہمارا بی پیپر. بی پیپر میں ہمارے پاس ایک اپلیکیشن ہوگی جو کہ ہمیں ڈیل کرنی ہے, لیٹر ہے, اپلیکیشن ہے, آپ جون سی بھی چیز لکھیں گے اس کے آپ کو 10 نمبر ملیں گے. اور مورل سٹوری ہے, مورل سٹوری بھی 10 نمبر کی ہوگی, اس میں آپ کو 2 مورل لیسنز دیے جائیں گے, اور ان مورل لیسنز کی ریگارڈنگ آپ نے ایک مورل سٹوری وہاں پہ لکھنی ہے. اس پوری چیز کو انشاءاللہ, اس پورے پیپر کو میں اپنے ڈفرنٹ لیکچرز میں, ان دا کمنگ لیکچرز انشاءاللہ I shall be describing every section in a very detailed manner. Okay? So pair of words are there. 5 نمبر کے pair of words ہوں گے آپ کو, اور ایک اہم کام جو آپ نے میٹرک میں 9-10 لیول پہ بالکل نہیں کیا, بالکل آپ کو اس کا کوئی بھی آئیڈیا نہیں ہے, آپ بالکل بھی نہیں جانتے ہیں کہ کیسے مجھے اب اس سیکشن کو ڈیل کرنا ہے. یہ بھی ہم اپنے اس کمنگ لیکچرز میں انشاءاللہ اس پہ ایک پورا لیکچر رکھیں گے, میں آپ کو ڈیفائن کروں گا کہ یہ چیز کیا ہے, اس کو کیسے ہم نے ڈیل کرنا ہے. نا دیٹ از پنکچویشن, یہ 5 نمبرز کی, ٹھیک ہے. تو یہ تو ایک آپ کے سامنے میں نے نمبرز کو پہلے ڈیوائڈ کیا ہے تاکہ آپ کے مائنڈ میں آ جائے کہ مجھے کرنا کیا ہے, میرا پیپر کیا ہے, اور اس پیپر کے مطابق میں نے آگے اس کو لے کر کیسے پڑھنا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے گا, ایف ایس سی وہ ایک لاسٹ سٹیج ہے آپ لوگوں کے لیے. اٹس اے لاسٹ سٹیج فار یو پیپل ویئر یو کین ڈو اے ویری گڈ ورک فار یور سیلف اینڈ فار یور کمنگ ٹائم. اس وقت میں آپ نے اگر اپنے آپ کو ان 2 سالوں میں لینگویج کو ڈرافٹنگ کے وے میں سیکھ لیا. ڈرافٹنگ کہتے ہیں جب ایک اسٹوڈنٹ کانسیپٹس اکٹھے کر کے بغیر کسی بھی مدد کے کسی بھی ایک ٹاپک کے اوپر اس کی بگننگ, مڈل اور اینڈنگ کو مائنڈ میں رکھتے ہوئے ایک بہت اچھا آرٹیکل لکھنے کے قابل ہو جاتا ہے تو وہ اس وقت ایک ڈرافٹنگ کے عمل میں کامیاب ہو جاتا ہے. اور یہ ایف ایس سی ہمارے پاس وہ سبجیکٹ ہے, وہ ہمارے پاس سارا ڈیٹا ہے. اگر ہم اس کو صرف نمبرز لینے کے لیے نہیں پڑھیں, کیونکہ یہ اس وقت میرا آپ کے ساتھ ایک اہم جو ٹاپک ہے وہ یہی ہے کہ نمبرز لینے کے لیے تو جب بھی پڑھیں گے تو آپ کا لرننگ پروسیس ہمیشہ پیچھے رہتا جائے گا. جتنا زندگی میں آپ نے اپنے لرننگ پروسیس کو ریفائنڈ رکھنا ہے اتنا ہی زندگی میں آپ کو نمبر بھی ملتے جانے ہیں اور آپ کو ایکسیلنس بھی ملتی جانی ہے. بیٹا ایکسیلنس میکس اٹس اون وے. ایکسیلنس اپنا ایک رستہ خود بنا لیتی ہے, وہ کبھی بھی کسی رستے پہ ناکام نہیں ہوتی, ہمیشہ ہی وہ کامیاب ہوتی ہے. تھینک یو ویری مچ.